अस्सलाम वालेकुम, मैं सिल्फ आबिद ख़ान। वेलकम टू माई चैनल। आज बात करते हैं लहसुन के बारे में। लहसुन आप अपने खाने में ज़रूर शामिल करें। अगर लहसुन नहीं खा रहे तो आज से लहसुन का इस्तेमाल ज़रूर करें, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे फ़ाइटोन्यूट्रिएंट पाए जाते हैं, यानी ऐसे प्लांट होते हैं जिसमें सल्फ़र मौजूद होते हैं, जो आपके बॉडी में जो सेल डैमेज को रोकने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। ये सल्फ़र, इसको जो है ना ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस कहते हैं। जिस जिस तरह लोहे को वक़्त के साथ जंग लगता है, इसी तरह जिस्म में कुछ अज़ा है, कुछ मालिक्यूल या मतलब क्या कहते हैं उसे, फ्री रेडिकल होते हैं, जो आपका ब्रेन आपका जो है ना लंग्स, आपका स्किन, जल्द जिसे कहते हैं, आपका किडनी, ये जो है ना स्लो स्लो उसको जो है ना उसकी उम्र कम होती है, लगती है, और इनका फंक्शन मुतासर होता है। और ये मुख्तलिफ बीमारियाँ, मतलब बीमारियाँ जिसमें जो है ना शुगर आते हैं, दिल की बीमारियाँ आते हैं, कैंसर आते हैं, इसका जो है ना सबब सबब बनता है। और ये जो है ना लहसुन जो है ना, ये सेल डैमेज को रोकने के लिए इनमें जो है ना एंटीऑक्सीडेंट की ज़रूरत होती है, जो कि आपके लहसुन में जो है ना, जब हम रोज़मर्रा रूटीन पे इस्तेमाल करते हैं तो इसमें क्या होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट होती है। एंटीऑक्सीडेंट वो चीज़ होता है जो आपका मतलब फ्री रेडिकल होते हैं, जो आपका जो आपका किडनी, आपका ब्रेन, आपका मतलब शुगर, दिल की बीमारी, कैंसर लगने में जो है ना वो मतलब उसको रोकने में मदद करता है। लहसुन डेली रूटीन पर जो हम खाते हैं तो उसमें जो है ना क्या करते हैं, तो ये आपका जो है ना ये शुगर और इस तरह जो है ना किस्म किस्म की बीमारियाँ इसमें जो है ना ये रोकने में बहुत ज़्यादा मदद करती है, क्या, लहसुन। और दूसरी बात ये है कि ये सल्फ़र सुपर, तो इस तरह जो है ना ये सुपर फूड है। ये एक लहसुन एक बेहतरीन सुपर फूड है, जिसमें ये जो है ना एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होती है। लहसुन एंड्योरेंस बढ़ाता है। स्पोर्ट्समैन और दूसरा एथलेटिक्स जो लोग होते हैं, इसका जो है ना ये स्टेमिना बढ़ाने के लिए क्या खाते हैं, लहसुन खाते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि ये आपका जो बॉडी, दूसरी दूसरी बात यह है कि आपका जो बॉडी बॉडी है वो उसमें क्या करता है, विजू डायलेशन करते हैं, जिसकी वजह से मतलब ब्लड फ्लो इम्प्रूव होता है। मतलब आपका जो ब्लड प्रेशर की वजह से आपका ब्लड फ्लो तेज़ होता है। तो इस तरह जो है ना लहसुन आपका ब्लड फ्लो जो है ना वो इम्प्रूव करता है, साथ में जो है ना शुगर से ब्लड प्रेशर से बंदा बच जाता है। तीसरी चीज़ इसमें यह है कि ये आपका जो ब्लड फ्लो है वो जो है ना न्यूट्रॉन और ऑक्सीजन, दूसरी बात यह है कि न्यूट्रॉन और ऑक्सीजन जो कि बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं, ये लहसुन खाने से क्या होते हैं, सही तरीके से आपका जो मसल है उसको सही तरीके से पहुंच पाता है। ये ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल को डाउन करता है। बीपी को, ब्लड प्रेशर को और कोलेस्ट्रॉल को ये क्या करता है, डाउन करता है। क्योंकि ये इसका इफ़ेक्ट जो है ना विजुडाइलेशन उसको कहते हैं कि आपका रक्त जो है ना वो थोड़ा सा फुलाता है। जब फुलाते हैं तो आपका जो ब्लड फ्लो है वो इम्प्रूव होता है, सही तरीके से मतलब फ्लो करता है। इसकी वजह से आपका जो है ना बीपी और साथ में जो है ना ये कोलेस्ट्रॉल ये क्या होते हैं, डाउन होते हैं। तो इसी तरह बहुत बहुत ज़्यादा जो है ना वो है इसके। दूसरी बात यह है कि लहसुन खाने से आपका हेल्दी हार्ट ब्लड को ज़्यादा जो है ना एफिशिएंट इम्प्रूवमेंट आता है। पंप मतलब क्या करता है, ब्लड फ्लो बहुत अच्छे तरीके से करता है। दूसरी बात यह है कि ये एक स्पोर्ट्समैन के लिए बहुत ज़रूरी है। इसमें जो है ना एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी भी होती है। कुछ ऐसे ममालिक होते हैं कि जो लहसुन है ना वो एंटीबायोटिक के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। एंटीबायोटिक किसे कहते हैं, जो जरासीम कुश होते हैं, मतलब आपका बैक्टीरिया जिसमें आपका वायरस, फंगस जो भी है, जो बीमारी फैलाता है या इन्फेक्शन, जरासीम वगैरह आपका ज़ख़म बनाते हैं, तो उसमें वो कुछ ममालिक ऐसे हैं कि वहाँ पे लहसुन एज आ एंटीबायोटिक इस्तेमाल करते हैं। और ये ऐसा एंटीबायोटिक है जिसके साइड इफ़ेक्ट नहीं है, मतलब ये आपको फ़ायदा देता है, नुकसान नहीं देता। तो दूसरी
اس کے جو ہے نا اینٹی بیکٹیریل، اینٹی وائرل، جو کہ کینسر وغیرہ جو آپ کا سیل ڈیمیج کرتا ہے کینسر میں، تو اس میں بھی جو ہے نا آپ کا بہت زیادہ مدد ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کا جو ہے نا یہ اینٹی کینسر، اینٹی بایوٹک۔ تیسری جو ہے نا اس کا فنکشن کیا ہے، یہ اینٹی فنگل ہے۔ اینٹی فنگل یہ ہم فطریات بھی کہتے ہیں یہاں پہ، اکثر سعودی میں عربی زبان میں اسے فطریات کہتے ہیں۔ وہ جو ٹھاکے لگنا اور یا بال نکلنا، اس میں بھی جو ہے نا یہ اگر ادرک کا پانی اس پہ لگایا جائے تو بہت زیادہ، کھانے سے بھی اور لگانے سے بھی بہت زیادہ کیا ہوتا ہے، فائدہ مند ثابت ہوتا ہے یہ۔ اور دوسری اس میں جو ہے نا، اس میں جو اینٹی فنگل ہے وہ اس کو بھی روکتا ہے، اور ساتھ میں پیپڑوں کے لیے بھی بہت اچھا چیز ہے یہ۔ آپ کا سانس کی جو نالیاں ہیں نا، اگر اس میں زخم ہو یا سازش ہو تو اس میں بھی بہت زبردست طریقے سے کام کرتا ہے۔ تو اسی طرح اس کے بہت سارے فائدے ہیں، یہ سانس میں بھی مطلب کام آتا ہے۔ آپ کا جو لنگز وغیرہ ہے ان پہ، لنگز پیپڑے جسے کہتے ہیں، یا آپ کا جو ہے نا سانس کا مسئلہ ہو جسے استھما کہتے ہیں، دمہ کی بیماری، اس میں بھی بہت زبردست ثابت ہو سکتا ہے، بہت اچھے فائدے ہیں۔ جو آپ کا انفیکشن موجود ہو، استھما ہو یا سی او پی ڈی ہو، سی او پی ڈی جو ہے نا وہ بھی سانس کے ایک وہ ہے، یا آپ کا جو ہے نا بلغم جمع ہو چکے ہو یا سینے میں بلغم جمع ہو چکے، تو اس میں بھی بہت زبردست، بہت فائدہ مند ہے یہ۔ دوسری جو اس کا خصوصیات ہے وہ آرتھرائٹس یہ جوڑوں کی بیماری ہے، جوڑوں میں درد وغیرہ، جو بندہ کہتا ہے کہ یار میں نماز کے لیے بیٹھ نہیں سکتا، جب بیٹھتا ہوں تو پھر کھڑا نہیں ہو سکتا، میرے جو گھٹنے ہیں یا میرے جو چوڑ ہے اس میں بہت درد ہوتے ہیں، تو اس میں بھی بہت فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے۔ تو اس طرح اس میں بھی فائدہ کرتا ہے، مطلب آرتھرائٹس ہو گیا، ریماٹائٹس ہو گیا، جو انفلیمیشن ہوتا ہے، آرتھرائٹس ہو گیا یا اوسٹیو آرتھرائٹس ہو گیا، یہ سمٹم کو بہت زیادہ کم کرتا ہے۔ جو آپ کا درد وغیرہ جسم میں ہو نا، تو اس کو بہت اچھے طریقے سے کم کرتا ہے۔ لیکن اگر ہم ڈیلی روٹین میں جو ہے نا سالن میں ڈالیں، یا سالن کی بجائے صبح جو ہے نا جب اٹھتے ہیں ناشتے کے ساتھ ایک دانہ، 2 دانے یا 3 دانے کھائے، تو یہ بہت مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ تیسری جو چیز ہے نا وہ اس کو جو ہے نا یہ ڈائجیشن، جب بدہضمی ہو یا مطلب آپ کا معدہ گیس کر رہا ہو یا آپ کا گیس بند ہو، تو اس میں بھی بہت اچھا ثابت ہو سکتا ہے۔ تو اسی طرح اس کے اور بھی بہت سارے فائدے ہیں، تو اس کو ہم اگر ڈیلی روٹین میں استعمال کریں تو یہ ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ اسی طرح آپ کا کینسر، آپ کا اینٹی بایوٹک ایکٹیویٹی، آپ کا جو ہے نا لنگز کا مسئلہ ہو، سانس کا مسئلہ ہو، یا آپ کا سینے میں بلغم جمع ہو گیا ہو، تو اس میں بہت اچھا ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کا نہ سائیڈ ایفیکٹ ہے بلکہ اس کا فائدے بہت زیادہ ہے۔ شوگر، کولیسٹرول، دوسرا کینسر میں بھی بہت اچھا کام کرتا ہے۔ تیسرا آپ کا جو بلڈ فلو ہے، بلڈ فلو آپ کا مطلب آکسیجن یا نیوٹرین، آپ کا جو ہے نا بہت مسل جو ٹیشو ہوتے ہیں اس کو آکسیجن نیوٹرین کی ضرورت ہوتی ہے، اس میں بھی بہت زبردست، بہت مفید ثابت مند ہو سکتا ہے۔ تیسری جو ہو گیا آپ کا آرتھرائٹس ہو گیا، اوسٹیو آرتھرائٹس ہو گیا، یا مطلب سٹمک گیس ہو گیا، ڈائجیشن ہو گیا، فلوٹنگ ہو گیا، بلوٹنگ ہو گیا، تو اس میں بہت زبردست مدد دے سکتے ہیں۔ تو آئیے اس کو روزانہ اپنا معمول بنائیے، کھانے میں ڈالے، یا مطلب صبح ناشتے کے ساتھ 2-3 وہ کھائے، دانے کھائے، تو آپ کے لیے بہت مفید ثابت مند ہو سکتا ہے۔ اوکے، ملیں گے ایک اور ویڈیو کے ساتھ۔ میرا چینل سبسکرائب کرے اور ساتھ میں جو ہے نا کمنٹ بھی کرے، شیئر بھی کرے۔ اوکے، تھینک یو فار یور سپورٹ، فار واچنگ۔ اوکے، گڈ بائے، السلام علیکم۔